बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त बेखैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहम और करम से। तो माशाल्लाह मेरे प्यारे भी आज दिन है बुध का, और मैं आज आप दोस्तों को एक नई और ज़बरदस्त लाट दिखाने वाला हूँ। जो नए दोस्त मेरे भाई गोट फार्मिंग करना चाहते हैं उन दोस्तों के लिए आज टेडी बर्बरी बकरियाँ, जिसे रूसी रशियन ब्रीड भी कहते हैं। और ये ना मेरे प्यारे भाई 40 की लाट है ना 50 की लाट है, सिर्फ और सिर्फ 20 बकरियां हैं और इनके साथ 21 नंबर पे आपको बकरा देने वाला हूँ। पहले मैंने जितनी भी वीडियो लगाई थी वो सारी बकरियां सेल हो गई थी, तो आज मैंने कहा आप दोस्तों को एक नई लाट दिखाते हैं जो शौकीन दोस्त फार्मिंग करना चाहते हैं। 20 बकरियां एक बकरा। अगर ये बकरियां आप कार्गो पे ऑर्डर करना चाहते हैं या अगर आप मेरे फार्म पे आना चाहते हैं तो मेरे प्यारे भी राब्ता नंबर मेरे सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन के ऊपर दिए हैं। आप पूरे पाकिस्तान में कार्गो भी करवा सकते हैं। अगर आप फार्म पे आना चाहते हैं तो ये तो सैंपल के तौर पे टेडी बर्बरी बकरियां दिखा रहा हूँ। अगर आप मेरे फार्म पे आके बच्चों वाली बकरियां लेना चाहते हैं, गब्बन बकरियां लेना चाहते हैं, मुंदरे छत्रे लेना चाहते हैं, आप दोस्तों को मेरे प्यारे भाई खलील गोट फार्म के ऊपर 2 फायदे देखने को मिलेंगे। पहले नंबर पे बकरियों की क्वालिटी अच्छी होगी, और दूसरा जैसा आप दोस्त रेट सोच के आएंगे ना वैसा ही आपको रेट देंगे। और वीडियो मुकम्मल देखनी है, पहले आपने लाइक करना है, हम भी आप दोस्तों के लिए मेहनत करते हैं, शौक करवाते हैं। दूसरा कमेंट में ये ज़रूर बता देना है आप ये हमारे वीडियो कौन से शेयर से देख रहे हैं। तीसरा अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो को शेयर आपने ज़रूर करना है। और ये कितने मंथ की गब्बन है और दांतों में क्या है, और अगर आप लेते हैं तो इनमें क्या मुनाफा है और इनमें क्या खर्चा है, इस वीडियो के अंदर पूरी मालूमात होगी। मेरी रिक्वेस्ट आपसे कि वीडियो मुकम्मल देखें। आप वीडियो मेरे प्यारे भी अधूरी देखते हैं ना, उसमें आप मालूमात लेते हैं और ना ही आप दोस्तों को कुछ सीखने को मिलेगा। मालूमात भी दूंगा, पूरी गाइडलाइन होगी। राब्ता नंबर बार बार कह रहा हूँ स्क्रीन के ऊपर दिए हुए हैं। तो मैं फ्रंट कैमरा से इस वजह से अपनी वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि आजकल मेरे प्यारे भी ऑनलाइन में काफ़ी सारा फ्रॉड हो रहा है। जिसकी चीज़ का हम 50,000 रुपये रेट लगाते हैं वो फ्रॉडी जो बंदे ना आजकल आप फेसबुक पे ऊपर खाली पिक्चर लगा के आपको 20 वाली चीज़ का बोलते हैं कि हम आपको ये 10,000 रुपये की देते हैं, और आप क्या होते हैं आप मेरे प्यारे भी खुश होकर उनका पैसे भेज देते हैं, वो नंबर बंद कर जाते हैं और आपके पैसे ज़ाया होते हैं। तो बराई मेहरबानी करके किसी से भी आप ऑनलाइन जाने वाले हैं, सबसे पहले आप उस बंदे को वीडियो कॉल पे लाजमी बात करें। और दूसरे नंबर पे आपने इजी पैसा जैस कैश के जरिए ना पैसे नहीं भिजवाने। अगर पैसे भिजवाने ना सिर्फ और सिर्फ मेरे प्यारे भी बैंक अकाउंट में भिजवाना है, या क्योंकि आए दिन हमें दोस्त कॉलें करते हैं हमारा इतना पैसा भेजा था, हमारे साथ ये फ्रॉड हो चुका है, तो आपने मेरी वीडियो शेयर कर देनी है। आपकी वजह से कोई दोस्त फ्रॉड से बच सकेगा। अच्छे फार्मर से रब्ता करें, अच्छा गोट फार्म बनाएं तो आप दोस्तों का फायदा है। भाई क्या दिखाता हूँ, मैं अपनी वीडियो इस वजह से बनाता हूँ क्योंकि आप दोस्तों को पता चले जो बंदा वीडियो बना रहा है सच में वो ये क्यों है। वीडियो भाई कैमरा देखें, दिल खोल कर लाइक कमेंट शेयर करना है। और ये है माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई कैमरा की वीडियो। और ये है माशाल्लाह मैंने पहले बताया 20 बकरियां और एक जो है ना माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई बकरा है। आज ये मैंने ज़बरदस्त लाट बनाई हुई है जो मुझे कन्फर्म सारी बकरियां प्रेग्नेंट लगी हैं। आप माशाल्लाह इनके पेट वगैरह भी चेक कर लें। और जिस तरह का आज मैं रेट देने वाला हूँ ना, आप पाकिस्तान में किसी भी कोने पे चले जाए, अगर मेरे जैसे क्वालिटी वाले जानवर भी दिखाएंगे, अगर इस तरह का रेट देंगे तो ये सारी मेरे प्यारे भी बकरियां मैंने आपको फ्री देनी है। सारी माशाल्लाह मेरे प्यारे भी कलर में भी खूबसूरत हैं। एक इसमें मैंने ब्लैक टेडी डाली है और एक दो जो है शेरा प्रिंट टेडी हैं, और बाकी माशाल्लाह जिसे रूसी रशियन ब्रीड भी और वाइट नुकरी टेडी भी कहा जाता है। और ये इनके साथ ब्रीडर बकरा दे रहा हूँ। अगर आप दोस्त लाट लेना चाहते हैं, लाट में आपको फायदा क्या होगा, जो मैंने रेट देना है आपको बकरा भी उसी प्राइस में देंगे जिस हिसाब से मैंने सारी की सारी ये वाली बकरियां देनी है। मेरी एक दिन की आज की ऑफर है। अगर आज इस तरह की बकरियां आपने नई खरीदारी की है तो आप मेरे प्यारे भी कभी भी जानवर खरीदारी नहीं कर सकते और ना ही आप फार्म बना सकते हैं। और आप इसमें चेक कर लें माशाल्लाह कोई बकरी बीमार नहीं है, कोई नुक्सवारी नहीं है। कोई बकरी बीमार हो गया मेरे फार्म पे आके चेक करें, जानवर कार्गो मंगवाएं, उस चीज़ के मेरी जिम्मेदारी होगी, साफ सुथरी होगी और ज़बरदस्त मेरे प्यारे भी आपको आज मैं रेट देने वाला। और ये सारी माशाल्लाह नौजवान यंग बकरियां पहले और दूसरे सुए की प्रेग्नेंट बकरियां हैं। 2 दांत हैं और 4 दांत हैं, और इक्का दुक्का इसमें बकरियां जो होगी ना वो 6 दांत होगी।
اور یہ کتنے ماہ کی گبن ہے، کوئی 3 مہینے والی ہے، 3.5 مہینے والی بھی ہیں، 4 مہینے والی بھی ہیں، اور کچھ جو ہے اس میں چاند ایسی بکریاں جو تیار ہے۔ اور جو پرائس ہوگی نا میرے پیارے بھائی وہ ہوگی لاٹ کی۔ اگر آپ 2 لینا چاہتے ہیں ان کی پرائس الگ سے میں نے دینی ہے، اگر 5 لیں گے اس کی پرائس الگ ہوگی، اگر لاٹ لیں گے ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ لاٹ میں آپ جتنا جانور زیادہ خریداری کریں گے ایک تو آپ کو سستا بھی ملے گا اور دوسرا اس میں آپ کا فائدہ ہے۔ اچھا آپ ٹیڈی بربری بکری لینے کے لیے جاتے ہیں، ہر بکری میرے پیارے بھائی ٹیڈی نہیں ہوتی۔ یہ آپ ان کے ماشاءاللہ کان دیکھیں جسے خرگوش کی طرح ان کے کان کہا جاتا ہے، کھڑے کانوں کے اندر اصل ٹیڈی بربری بکریاں ہیں، اور یہ میں نے چھانٹی کر کے 50 بکریوں کی لاڑ میں سے میں نے نکالی ہے۔ اچھا اگر آپ میرے فارم پہ آنا چاہتے ہیں، ادھر یہ بچوں والی بکریاں بھی کھڑی ہوئی 5-6 بکریاں ہیں، اور اس طرح میں آپ کو تھوڑا سا زومنگ کر کے دکھاتا ہوں، ادھر یہ گبن بکریاں بھی کھڑی ہوئی ہیں اور اس طرح بھی واڑے کے اندر کھڑی ہوئی ہیں۔ لیکن آج میرا صرف مائنڈ کیا تھا، صرف اور صرف میں نے کہا آپ دوستوں کو ٹیڈی بربری بکریاں دکھاتے ہیں۔ یہ نئے فارمر کے لیے اگر آپ دوست لیتے ہیں، ان میں ماشاءاللہ میرے پیارے بھائی کافی ساری بچت بھی ہے اور کافی سارا آپ کو فائدہ ملے گا۔ وہ کیسے فائدہ آئے گا؟ اگر آپ دوستوں کا سردی کا علاقہ ہے، یا اگر آپ دوستوں کا گرمی کا علاقہ ہے، یا اگر آپ کا پہاڑی علاقہ ہے یا چرائی کا سسٹم ہے، یہ نسل ہر جگہ پہ سروائیو کرتی ہے۔ ایک فائدہ ہوگا، دوسرا ان کا یہ بھی فائدہ ہے، یہ 2-2 3-3 لیٹر ایک بکری ماشاءاللہ دودھ بھی دیتی ہے۔ 2 فائدے ہو گئے۔ تیسرا فائدہ ان کا یہ ہے، 2-2 3-3 4-4 یہ ماشاءاللہ بریڈ میرے پیارے بھائی بچے بھی دیتے ہیں۔ اگر آپ کو گوشت کی ضرورت ہے، پنڈی، اسلام آباد، کراچی، سیالکوٹ جتنے بھی شہر ہوگے نا، آپ کے شہر میں 1800 سے لے کر 2000 روپے پر kg گوشت کا ریٹ جا رہا ہے۔ اگر آپ ان کے میل بچے بھی بیچنا چاہتے ہیں، 5 سے 6 ماہ کا بچہ ان کا 20 سے لے کر 25,000 روپے کا آپ سیل کرتے ہیں۔ اور یہ تو بکریاں گبن ہے، اور جب میں نے آپ کو ان کا ریٹ دینا ہے، اس طرح کا ریٹ آپ کو خالی کا بھی کوئی نہیں دے گا۔ لائی ویٹ جو ان کا ہے نا 30 kg سے لے کر 35 kg زندہ لائی ویٹ ہے، اور کم سے کم بھی ایک بکری میں 20 kg اللہ کے حکم سے گوشت آرام سے نکل آئے گا۔ یہ ان میں فائدہ ہے۔ آج آپ دوستوں نے اس آفر میں میرے فائدہ بھی اٹھانا ہے، اور جس بھائی نے جلدی رابطہ کر لینا یا کال کر لی وہ خوش نصیب بندہ ہوگا، میں آپ کو سمجھوں گا۔ میرے پیارے بھائی ان کے ریٹ کی طرف، کیونکہ ویڈیو ویسے بھی پہلے بھی زیادہ بن گئی ہے، کیونکہ آپ دوست کا قیمتی ٹائم بھی میں نے آج تھوڑا سا زیادہ لیا ہے۔ اگر آپ دوست فارمنگ کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ نئے ہیں تو برائے مہربانی کر کے پہلے آپ ہم سے مشورہ لے لیا کریں کہ خلیل بھائی آپ پہلے ہمیں اپنے شہر کا نام بھی بتانا ہے کہ فلاں شہر میں ہم رہتے ہیں، اور کون سی بکریاں ادھر آپ پال سکتے ہیں، اور کون سی بکری میں فائدہ کم ہے، اور آپ کون سی بکری میں زیادہ فائدہ آئے گا۔ ہمارا تو بکریوں کا میرے پیارے بھائی دادا پردادا سے ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ دوست اچھے فارمر سے رابطہ کریں گے، آپ کو اچھا مشورہ دیں گے، گائیڈ لائن کریں گے، آپ کا 100 میں سے 100% فارم آپ کا کامیاب ہوگا۔ آپ ہر بندے سے مال لیتے ہیں، کوئی آپ کو مال بیمار بھجوا دیتا ہے، نقص والا مال بھجوا دیتے ہیں، ان کو سمجھ نہیں ہوتی۔ ہمارا تو میں نے پہلے بتایا دادا پردادا سے انہی بکریوں میں کامیاب ہے۔ اس وجہ سے میں ہر ویڈیو میں ایک ہی بات کرتا ہوں کہ میرے پیارے بھائی جتنا ہو سکے گھر میں بھیڑ بکری پالنا ہمارے نبیوں کی سنت ہے۔ ایک تو سنت والا کام بھی، اور دوسرا اس میں آپ گھر بیٹھے جو نا لاکھوں روپے کما سکتے ہیں۔ پہلے میں آپ کو ان کا ریٹ بتاؤں، یہ پوری کی پوری لاٹ آپ کو فائنل دیں گے صرف 5,25,000 روپے کی۔ 25,000 کے حساب سے آپ کو فی دانہ دے رہا ہوں۔ یہ 45 سے 50,000 روپے والا بریڈر یہ بھی آپ کو 25,000 روپے کے حساب سے دے رہا ہوں۔ ایسے لاٹے ایسا ریٹ آپ کو بار بار نہیں ملے گا، جلدی رابطہ کر لیں۔ اور کارگو میری جو ہے نا پورے پاکستان میں ہوگی، سیالکوٹ ہوگی، گجرانوالہ ہوگی، پشاور ہوگی، سکھر، سندھ، جتنے بھی مطلب پاکستان کے شہر ہیں ادھر تک میری کارگو ہے، صرف باہر ملک نہیں ہوگی۔ یہ زبردست کوالٹی کی بکریاں اگر آپ فارم پہ آنا چاہتے ہیں، ایک بار خدمت کا موقع دیں ہمیں، اچھا آپ کو کوآپریٹ کریں گے اور آپ کو چیزیں اچھی۔ اور دوسرا میرے پیارے بھی میں نے ان کا ریٹ آپ کو ستا دینا ہے۔ اگر آپ 20 بکریوں سے بھی فارمنگ کرتے ہیں نا، کم سے کم بھی اگر 2-2.5 ماہ کے اندر یہ 2-2 3-3 بچے بھی دینا شروع کر دیں، کم سے کم بھی ان کا 40 سے 45 ان کا بچہ ہوگا۔ رزق حق لال ہے۔ اور جتنے بھی میرے فارم پہ بکری ہوتے ہیں میں سب کی ویکسین وغیرہ بھی کروا کے دیتا ہوں، اور آپ دوستوں کو ان کی ویکسین وغیرہ بھی کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو ہر چیز کی سہولت دیں گے، آپ دوستوں کو اچھے اچھے مشورے بھی دیتے رہیں گے۔ اگر آپ یہ میری ویڈیو میرے چینل پہ دیکھ رہے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ یہ میری ویڈیو فیس بک پیج پہ دیکھ رہے ہیں تو میرے پیج کو فالو کریں، لائک کریں، تاکہ مزید اس طرح کی نئی ویڈیو آپ دوستوں کا تک بآسانی کے ساتھ پہنچتے رہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے
اور اپنے بھائی کو میرے پیارے بھائی دیجیے اجازت. اوکے اللہ حافظ. 5,25,000 روپے کی پوری لاٹ ہے. ٹھیک ہے بھائی اللہ حافظ.